ये जो स्टोरी थी नाकाबिल बर्दाश्त थी। यहाँ के सारे पब्लिक ने देखा कि कुछ डिपार्टमेंट्स में ऐसे लोग हैं जो वहाँ पे तो काम करते हैं, लोगों को राहत पहुँचाने के बजाय उनसे लोगों को कितनी तकलीफ़ पहुँचती है। ये आप सभी ने देख लिया कि कल क्या माजरा हुआ। एक बच्चे की डेथ हो गई, जिस्मानी तौर पे बच्चा नाखांदा था, प्रॉब्लम थी उसको। बच्ची ने हाथ जोड़ के वहाँ उनसे रिक्वेस्ट की कि हमें सर्टिफिकेट चाहिए, बच्चे के लिए हेल्पर चाहिए एग्ज़ाम्स के लिए। लेकिन वहाँ से इस बच्ची के साथ कैसा नारवा सलूक किया गया वो आप सभी लोगों ने कल देख लिया। सुबह से हमें ये उम्मीद थी कि शायद यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन जो है इसका एक संजीदा नोटिस लेगी, लेकिन अभी तक यहाँ की सरकार का कोई शख्स नहीं आया इनके पास। इस वक्त हम उनके घर पे हैं। हम आपको दिखाएंगे कि कुछ बच्चे आए हैं जो उनके साथ पढ़ते थे, ताज़ियत के लिए आज यहाँ पे आए हैं। आप हमारे साथ देख सकते हैं, ये बच्चे यहाँ पे ताज़ियत के लिए आए हैं। इनके साथ ये बच्चा ज़ैर तालीम था, एक ही क्लास में थे ये बच्चे, इम्तिहाना दे रहे थे। एक खुशी का माहौल जो है वो मातम में तब्दील हो गया। शायद मैं खुद भी कल अपने आप पे काबू नहीं पा सका जब हमने उस बच्ची से सुना कि क्या हाल हुआ था उस वक्त जब इस बच्चे की मौत हो गई। आज इनके घर पे हम खड़े हैं, बस हमारा इंतज़ार यही है कि कब इनके वालिदैन के साथ इंसाफ किया जाएगा। इसका हम बड़ी शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं। इनकी वालिदा साहिबा यहाँ पे बैठी है, हम उनसे बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि क्या वाक़ा हुआ, कैसे हुआ, क्या आप चाहती है। अस्सलाम वालेकुम, मे नाव तस्लीम, बस सोहेबिन मदर। यह मे बच्चे अमिस मैट्रिक क्लासुक एग्जाम। वन बह गोडनथ कर बह अर्ज कि बह गयस बोर्डस, मे कोर बोर्डस एप्लाई, मे गोस अमिस हेल्पर। यह जिस्मानी तौर नाखंद अमिस मसल डिसऑर्डर, अमिस मे हेल्पर जरूरत। मे कोर बोर्डस एप्लाई, तिमन वोन मे गस अमिस हेल्पर आसन। मे कोर एप्लाई, जॉइंट सेक्रेटरी साहबन कोर मार्क बोर्डस बाकियन मुलाजिमन खतर यम डील करान एग्जामिनेशन। तो तिमो कोर मार्क तिमन पे यह करो सा प्रोसेस अंडर रूल्स। बह गयस तौर, तिमो कोर मे तत बदसलूकी सान सख्त तेजी सान बर्ताव मे सत। दोप अत दिवान हेल्पर कहें। मे दोमुक न तुम लेखियो जॉइंट सेक्रेटरी साहबस, तुह क्या लेखन, तुम लेखियो बह वुच जॉइंट सेक्रेटरी साहब क्या कर। तिमो न कोर गौर कह, तिमो दोप ना यह इथे कनथ अत हेको न कर कहें, यह इथे कन। बह क्या कर पे अमे अपोर, मगर मे गो दिल सठा रंज। ये मे यमो यह वोन, मे गो दिल सठा रंज तो बह द्रायस। मे नो एग्जाम, अमिस कहमी गोडनुक पेपर मैथ पेपर, अमिस दुत एग्जाम, अमिस दुत असल पे, अमिस कोर तत थोड़ा बहुत तिमो टीचरों वीचरों, तिहज बह सठा शुक्र गुजार। तो तिमो कोर तिमन तौर फिक्र यह बच्चे नाखन जिस्मानी तौर। तिमो दोप कह पर्वा, तुम अमिस हेल्पर यमो दितमुत कह तान अमिस कह हेल्प जरूरत करोस। लेखान यह पाने, लेखनस करनस अमिस हेल्प जरूरत कहें। पत द्राय एग्जाम दित, नबर कन बाकी डिसेबल बच्चन हिंद पेरेंट्स, तिमो वोन ये सर्टिफिकेट बोर्ड पे यह हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर जवाहर नगर। दोपक तिमो पेरेंटो वोन तुम गो तौर, तुह दिन अक बदल जज हेल्पर, तुम गो तौर। गई तौर गई तत दोपक बच्चे अन ट्यूसडे, न्यू ओतर बच्चे ट्यूसडे तौर। यह बह रूजस अमिस बच्चे नबर कन, दोपस बह रोजा ये अंदर तो तिकाज ये बच्चे अडलुक बच्चे ये हेको न कुन जन थवित कहें। यमो वोन अंद डॉक्यूमेंट वाक्यूमेंट वगैरह दित अम कर रिक्वेस्ट वारिया, तुम नीतो नबर बच्चे ये यह हेको न वलित कह, बे स्टेप्स अत खसन, यह व्हील चेयर पे थवन, अमिस गि अजाब, तुम नीतो नबर। यम न द्राय कहें अत, यमो दोपमिस ना बच्चे अन यूर। अम कर सठा रिक्वेस्ट यमो कोर बुर सलूक अमिस सतन। यमो इन अमिस डॉक्यूमेंट छकित, दोपस यह गो थवन पेंडिंग तेल, यह करो पत लास्टस पे।
ییٚلہِ نمبر ٲس تَمہِ ساتہٕ دوٚپُکھ اگر نہٕ ژٕ وَنُن تیٚلہِ تھاوون لاسٹَس پٮ۪ٹھ تہٕ یہِ تھاوو پینڈِنگ تانۍ کیس بَچہٕ حظ گوٚو مےٚ بے چین نیٚبرٕ کَنہِ یہِ گوٚو سٮ۪ٹھاہ بے چین یہِ چھُ مےٚ تھلہِ تھلہِ وٕچھان پَتہٕ درٛایَس یہِ بیٚنہِ تہِ یہِ چھُ وٕچھان تھلہِ أمِس حظ گوٚو ٹٮ۪نشَن مۄخصر یُس یہِ غلام حسن صٲب اَتہِ یہِ حظ درٛاو نٮ۪بر کاستانۍ سۭتۍ کَتھ کَرنہِ یہِ أمِس بٔچی میٛانہِ پیٚیہِ نظر أمۍ دوٚپنَس غلام حسن صٲب تُہۍ یِیِو اَکھ سٮ۪کنٛڈ یوٗرۍ وٕچھو میون بَچہِ وٕچھو میون مگر یہِ اوس اَسہِ وولمُت اوٚڑ گاڑِ منٛز نٮ۪صٕف اوس یہِ وولمُت حظ تہٕ دوٚپمَس تُہۍ وٕچھِو یہِ بَچہِ یہِ ما ہیٚکہِ ؤسِتھ مۄخصر تہٕ پَتہٕ حظ درٛاے اورٕ کۄستانۍ میڈم یِمو حظ کوٚر پَتہٕ أمِس کوٚرہوس مجبوٗری درٛاے نہ حظ بَڑٕ ظُلمَن ییٚمِس کوٚرُکھ سٮ۪ٹھاہ گُستٲخی ٲسٕکھ أمِس سۭتۍ کٔرمٕژ تَتہِ بیٚیہِ ٲسٕکھ أمِس دَکیل کٔر ٲسٕکھ یہِ نٮ۪بر کٔڑمٕژ حظ پَتہٕ درٛاے مۄخصر کوٚر أمۍ تھام أمۍ حظ دوٚپ اَمی ساتہٕ مےٚ حظ دوٚپُن مےٚ گوٚو خبر کیٛاہ أمِس دیُت مےٚ نَرِ پٮ۪ٹھ اَمانَت اَمہِ نَرِ پٮ۪ٹھ اَمانَت یِمن حظ کوٚر نہٕ کانٛہہ غور یِمو حظ کوٚر اَمِکۍ ذِمہٕ وار حظ چھِ یِم یۄس أمِس ڈٮ۪تھ گٔیے اَمِکۍ ذِمہٕ وار حظ چھِ ہیلٕتھ اینٛڈ ویلنس سینٹر بیٚیہِ حظ چھُ تھوڑا اَمیُک ذِمہٕ وار بورڈ تہِ یِمو نہٕ اَتھ پرٛاسٮ۪س کوٚر یُس بہٕ ہیلپر یِمن منٛگان ٲسٕس یِمو نہٕ حظ کوٚر نہٕ یہِ پرٛاسٮ۪س کینٛہہ پَتہٕ حظ گٔے ییٖژ حالت بہٕ چھَس دَپان بَچہِ نِمون ہسپتال یِم نہٕ حظ درٛاے نہٕ پَتہٕ یوٗت کٔرِتھ یِمن اوس نہ نیرُن یہِ بَچہِ ہسپتال نیُن یِمو حظ تھوٚو یہِ بَچہِ ژایہِ پانَس اَنٛدر اَتٮ۪تھ حظ آے مےٚ لُکو کوٚر مےٚ ہیلٕپ أتۍ چلٲو گٲڑۍ باقٕے جوان آیہِ مےٚ سۭتۍ تِم درٛاے ہسپتال أمِس ٲس مےٚ ییٚتھی کٔرمٕژ ڈٮ۪تھ دِژمٕژ ییٚتھۍ نَرِ پٮ۪ٹھ کٔرمٕژ ڈٮ۪تھ گٔمٕژ أمِس یِم حظ چھِ اَمِکۍ ذِمہٕ وار بہٕ چھَس رِکویسٹ کران بہٕ چھَس أپیٖل کران گورمِنٹَس چھَس بہٕ کران أپیٖل اَتھ نِیُن ایکشن آز گوٚو میٲنِس بَچَس سۭتۍ پگاہ آسہِ بیاکھ بَچہِ اَمہِ قٕسمُک پگاہ گوٚژھ نہٕ بیٚیِس بَچَس سۭتۍ تہِ گژھُن اَتھ گژھِ سخت سے سخت ایکشن نِنہٕ حظ سخت ایکشن گژھِ اَتھ نِنہٕ بہٕ چھَس یِہوٚے أپیٖل کران اور ناظرین آپ نے دیکھا کہ ایک ظاہر سی بات ہے کہ ان کو کوئی ضرورت نہیں تھی کہ بچہ کل کو کما کے دے دے جسمانی طور سے بچہ ناخیز تھا کوئی والد یا والدین نہیں چاہتے ہیں کہ ان کا ناخیز بچہ ان کو کما کے دے دے لیکن ایک ہی ان کی چاہت تھی کہ بچے کو کم سے کم ذہن میں یہ رہے کہ کیسے زندگی گزارنی ہے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ہم نہیں کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اس کو مارا ہم اتنا کہتے ہیں کہ انصاف کا تقاضا ہے اگر ایسا کوئی ناخواندہ بچہ آپ کے سامنے آ رہا ہے جو آپ کا فرض ہے کہ پہلے آپ اس کو دیکھیں اگر پہلے اس کو نہیں دیکھیں گے آپ لیکن ایسا ناروا سلوک نہ کرے اس بچے نے جب دیکھا کہ میری بہن ہاتھ جوڑ کے التماس کر رہی ہے ان سے خود اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو شاید ذہنی طور پہ اس کو یہ پریشانی ہوئی ہوگی کہ میری بہن ہاتھ جوڑ کے کیوں ریکویسٹ کر رہی ہے اور اس کے دل پہ اثر پڑا تو اس کی موت واقع ہو گئی ہماری پوری امید ہے کہ کل آپ نے ویڈیو دیکھ لیا مزید ہم نے چاہا کہ اس سٹوری کا ہم فالو اپ کریں کیونکہ یہاں کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ پورا اس کی تہ تک جائے گی اور معلوم کرے گی کہ آیا وجوہات کیا ہوئے اس بچے کی ڈیتھ ہو گئی لاسٹ میں ہم یہاں کی ایڈمنسٹریشن سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ دیکھیے کسی اور کے ساتھ ایسا سلوک نہ ہو میں جاوید کشمیر نیوز ٹرسٹ کے لیے